जमीन पर अर्श से कहता हुआ कुरान आया है। सुनिएगा क्या, जमीन पर अर्श से कहता हुआ कुरान आया तेरे ईमान पर, ईमान खुद ईमान लाया है, तेरे ईमान पर ईमान खुद ईमान लाया है, तेरे ईमान पर ईमान खुद ईमान लाया है, तेरे किरदार का पढ़ता रहा वो उम्र भर कलमा। सारी मिसा सुनेंगे, तेरे किरदार का पढ़ता रहा वो उम्र भर कलमा, वो जिसने दीन को तौहीद का कलमा पढ़ाया है, वो जिसने दीन को तौहीद का कलमा पढ़ाया है। बंदू शेर सुने, तेरे ईमान का मेयार इस जज्बे से है जाहिर, तेरे ईमान का मेयार इस जज्बे से है जाहिर, मोहम्मद की जगह पर अपने बेटों को सुलाया है। मोहम्मद की जगह पर अपने बेटों को सुलाया है, तेरे ईमान का मेयार इस जज्बे से है जाहिर, मोहम्मद की जगह पर अपने बेटों को सुलाया है। अमल मुलाजा फरमाएंगे, रबते बाहमी मुलाजा फरमाएंगे शेर में। नजीब भाई सुनिए, अमल तेरा पसंद आया रसूलुल्लाह को इतना, उन्होंने भी शबे हिजरत अली को सुलाया। मजमा क्या सुनना चाहता है, शबे हिजरत अली ही को सुलाया है, उन्होंने भी शबे हिजरत अली ही को सुलाया है। एक बदला सुनिए, और तीन शेर और मौजूद से मतलब, अब इस चंद शेर पेश खिदमत करूंगा। एक सलाम की मुलाजा फरमाए, सुने भैया सुने, अमल तेरा पसंद आया रसूलुल्लाह को इतना, उन्होंने भी शबे हिजरत अली को सुलाया है। मुझे जरा सा चाय दीजिए, मुलाजा फरमाएंगे, बस सुनिए।
पानी ही दे दिए एना थोड़ा मारे पानी मतला सुने भाई सुरू साहब मतला मुलाजा फरमाए एक मतला और दो अशार फिर मौजू से मतलब और सलाम के चंद अशार पेश खिदमत करूँगा इसलिए कि अभी फिर इस तवील है तामील हुक्म है मैं पेश खिदमत कर रहा हूँ मुलाजा फरमाए बादल तेरे ईमान का उठकर तेरे घर से समा फरमा बादल तेरे ईमान का उठकर तेरे घर से इस्लाम की दुनिया में न क्यों झूम के बरसे इस्लाम की दुनिया में न क्यों झूम के बरसे बादल तेरे ईमान का उठकर तेरे घर से इस्लाम की दुनिया में न क्यों झूम के बरसे और दरवाजों पर तेरे ही घर वालों का कब्जा सारी मिसा सुनेंगे दरवाजों पर तेरे ही घर वालों का कब्जा दुश्मन तेरे फिरदौस में जाएंगे किधर फिर अभी नज़ीर बाकरी साहब ने कहा था कि जो लाशरीक है वो खुद इस अमर में शरीक है और हुक्म भी उसका है कि जब सलवात भेजें तो बुलंद आवाज में भेजें दुश्मन तेरे फिरदौस में जाएंगे किधर से मैं तमाम मोमिनीन इकराम की दुआ चाहता हूँ दादो तहसीन एक दुआ की शक्ल है लेकिन इस शेर पर खुसूसी दुआ चाहूँगा नौजवानों से भी अपने मौजूद शुरा इकराम जो मेरे बराबर के भी हैं और जो मेरे जूनियर हैं जिनकी इब्तिदा है जो मुफ्तदी हैं उनसे भी दुआ का तालिब हूँ मुलाजा फरमाएंगे शेर दुश्मन तेरे फिरदौस में जाएंगे किधर से अब जनाबे अबू तालिब क्या है मुलाजा फरमाए दो तोहफे बहू बेटे की सूरत में मिले हैं सानी मिसा सुनेंगे दो तोहफे बहू बेटे की सूरत में मिले हैं एक घर से पयंबर के एक अल्लाह के घर से घर से पयंबर के एक अल्लाह के घर से एक घर से एक घर से पयंग दो तो बहु बेटे की सूरत में मिले हैं एक घर से पयंबर के एक अल्लाह के घर से दुश्मन तेरे फिरदौस में आएंगे
किधर से लगा हजार थके तो नहीं सल्लल्लाहु मोहम्मद हजरत क्योंकि हमेशा ख्यालों पास रहता है अभी मौजूद आ रहा है मैंने बता दिया आप हजरत से आप हजरत देख भी रहे हैं इसके इसकी जीनत बने हुए हैं मैं इसलिए बहरहाल इख्तसार के साथ पेश खिदमत कर रहा हूँ बस एक मतलब दो चार शेर सलाम के पेश खिदमत साहिब नजर हजरत हैं आपकी पाकीज़ा समाते हैं इसलिए पेश खिदमत कर रहा हूँ मुलाजा फरमा हालांकि अभी तो मुझे हरारत भी नहीं पैदा हुई हकीकत यह है लेकिन कभी कभी मजबूरियाँ होती हैं वो पेश खिदमत किए दे रहा हूँ मुलादा फरमाए एक बुलंद आवाज़ में दुरूद भेजें ताकि आमादगी जाहिर हो आप हजरत के मसल्ला मोहम्मद मुलादा फरमाए भैया सुनिएगा इसलिए कि नहीं कि आप आमादा हो जाएं दाद देने के लिए इसलिए पेश खिदमत कर रहा हूँ कि जब ताईद मौला है तो दाद तो देनी ही देनी है आपको जब अता की शक्ल में कलाम है तो आप चुप बैठे ही नहीं रह सकते जब अता की शक्ल है मुलाजा फरमाए मतलब पेश खिदमत कर रहा हूं भैया सुनिए समाज फरमाइए वजल को मौत में भी जिंदगी जरूरी है सानी मिश्रा सुनो तो क्या जरूरी है बस तीन चार अचार की जमत है समाज वो दिल को मौत में भी जिंदगी जरूरी है उन्हें हुसैन से वाबस्तगी जरूरी है उन्हें हुसैन से वाबस्तगी जरूरी है वो जिनको मौत में भी जिंदगी जरूरी है उन्हें हुसैन से वाबस्तगी जरूरी है और चराग मुलादा फरमाए तालिबे दुआ चराग मातम शब्बीर के जलाए रहो हर एक अहद में ये रोशनी जरूर हर अहद में ये रोशनी जरूरी है मैं मुलाजा फरमाइए शेर ज्यादा शुरू भाई शेर सुनिएगा हर एक अहद में मेरी तरफ देखिए मैं पढ़ रहा हूँ उधर कोई नहीं पढ़ रहा हमारे हर एक अहद में ये रोशनी जरूरी है थे कितने कातिल इस्लाम ये बताने को हुसैन जिक्र तेरा आधी जरा हुसैन जिक्र तेरा हुसैन जिक्र तेरा आज भी थे कितने कातिल इस्लाम ये बताने को हुसैन जिक्र तेरा आज भी जरूरी है हुसैन जिक्र तेरा आज भी जरूरी है भाई नजीर साहब तालिबे दुआ हूँ
भाई की दुआ चाहता हूँ, बस दुआ चार की समझते समाज मुला लो मैं भेजे न मैं दो शेर पेश करूँ। हुसैन जरूरी है मुलाहुना के सितम के तीरों का रन में मजाक उड़ाने को तेरे छे माहे की नाजुक हंसी सितम के तीरों का रन में मजाक उड़ाने को तेरे छे माहे की नाजुक हंसी जरूरी है। मुलाजा फरमाए एक इस्तेदलाल के साथ नहीं पेश कर रहा हूँ शेर, बस पेश कर रहा हूँ मुलाजा फरमाए ये आखिरी शेर बहुत से अचार है पेश खिदमत कर रहा हूँ फिर तालिबे दुआ। सितम के तीरों का रन में मजाक उड़ाने को तेरे छे माहे की नाजुक हंसी जरूरी है और यजीदियत के कलेजे को चाक करने को गमे हुसैन ने सीना जने जना गमे हुसैन गमे नाजनी जरूरी है जिनको मौत में भी जिंदगी जरूरी है उन्हें हुसैन से वाबस्तगी जरूरी है। मुलाजा फरमाए कुलियतन अकीदा जो है वक्त में पेश खिदमत किए दे रहा हूँ। मुलाजा फरमाए सिर्फ खादिम शब्बीर का नहीं तमाम खादिम शब्बीर का। मुलाजा फरमाए तेरे छे माहे की नाजुक हंसी जरूरी है गमे हुसैन से जिसको है दुश्मनी खादिम सारी मिसा सुनेंगे क्या जरूरी है गमे हुसैन से जिसको है दुश्मनी खादिम बस उस बशर से मेरी दुश्मनी जरा बस उस बशर से दुश्मनी जरूरी है वो दिल को मौत में भी जिंदगी जरूरी है वो दिल को मौत में भी जिंदगी। अरे बेटा आप जी
ارے میرے لال آپ تم آپ تو مولوی ہیں, پرانے ہی کی تو فرمائش ہو رہی ہے. بھائی پرانا کلام پیش کیا ہوا کلام, یعنی پرانا نہیں جو پڑھ چکا ہوں اسی کی فرمائش ہو رہی ہے. اگر آپ لفظ پرانا سے تشبیہ دے رہے ہیں تو اسی کی تو فرمائش ہی ہو رہی ہے, تو اس لیے پیش خدمت کیے دے رہا ہوں. مگر ایک شعر ملاحظہ فرمائیں گے آپ حضرت, میں پیش خدمت کیے دے رہا ہوں, درود بھیجیں تب تعمیل حکم کر دوں, دو چاہتے ہیں تو لے ملاحظہ فرمائیں. درود گزارش کی شکل میں ہے کہ بلند آواز میں بھیجا کریے, اللہم صلی اللہ محمد و آل ملاحظہ فرمائے. بھیا اب آپ نے حکم دیا تو پیچھے خدمت کیے جا رہا ہوں, ملاحظہ فرمائے. حکم پاتا تو دکھاتا یہ کرشمہ پانی, حکم پاتا تو دکھاتا یہ کرشمہ پانی, لشکر شام کو لمحوں میں ڈبوتا پانی, لمحوں میں ڈبوتا پانی. مگر فرمائے شیر سنو بھائی سنیے, دکھاتا یہ کرشمہ پانی, لشکر شام کو لمحوں میں ڈبوتا پانی, دیکھ کر بشیر سنیں میری آواز پہنچ جائے گی انشاءاللہ, دیکھ کر تیری زباں زودیا لشکر اصغر. بلالا فرمائیں گے ساری مسا رودیا تیری زباں دیکھ کے لشکر اصغر, تو نے پتھر کی بھی آنکھوں سے نکالا لے پتھر کی بھی. اب میں کہہ رہا ہوں کہ مرکزی جگہ پہ میں نے شعر پیش کیا ہے, ہر جگہ انحطاط ہو چکا ہے ہر تصور سے, لیکن لکھنؤ پھر لکھنؤ ہے, اس لیے جرت ہوئی یہ بات کہنے کی, عرض کرنے کی. رو دیا تیری زباں دیکھ کے لشکر اصغر, تو نے پتھر کی بھی آنکھوں سے نکالا پانی. ملاحظہ فرمائے کہ اپ یہ پانی سنے بھیا, اپنی ایک خود ہی بنا ہے یہ زمانے میں مثال, اس قدر بحر سقیفہ کا ہے گندا. سنیں گے بھیا, بحر سقیفہ کا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.
کو خود ہی بنا ہے یہ زمانے میں مثال اس قدر اس قدر اس قدر بحر سقیفہ کا ہے گندا پانی یہ بھی پانی سنے بھیا کہ شامل ذکر علی میں کیسے روکوں کہ میں خود ہی چائے پی رہا ہوں مجبوراً وہ تو کیسے روکوں کہ اب دو منٹ کے لیے بیٹا رک جاؤ اس لیے کہ میں خود ہی استعمال کیے ہوئے بیٹھا ہوں تو میں روک بھی نہیں سکتا ہوں مگر توجہ آپ حضرات کی ہے اس لیے پیش خدمت کر رہا ہوں مولانا فرمائے اس کا دور بحر سقیفہ کا ہے گندا پانی اور شامل ذکر علی ذکر سلاسا کر کے ثانی مسا سنیں ملاحظہ فرمائے توجہ سے سنیے گا پیش خدمت کیے جا رہا ہوں ملاحظہ فرمائے آپ حضرات کے لیے تو خصوصی ہے یہ میرے مہمان ہیں اس لیے ثانی مسا خصوصی پیش کر رہا ہوں شامل ذکر علی ذکر سلاسا کر کے لوگ پیتے رہے ہر دور میں جھوٹا دور میں جھوٹا پانی لوگ پیتے رہے ہر دور میں جھوٹا پانی ملاحظہ فرمائے تخاطب پانی سے نذیر بھائی سنیے شیر کہ تو ہرا تارا کونین میں ہر پیاسے کو کربلا میں تجھے پیاسوں نے ہرا کربلا میں تجھے ہرا تارا کون ہر پیاسے کو کربلا میں تجھے پیاسوں نے ہرایا پانی ملاحظہ فرمائے ایک تصور ٹکراتا ہے ذہن سے کہ مولا اپنا اعجاز دکھاتے تو تشنگی تو بجھا ہی سکتے تھے مولا کیا نہیں کر سکتے تھے ملاحظہ فرمائیے آپ کی سماج سے استحکام پیدا کر دیے شعر مستحکم ہو جائے آپ کے ذہن عالیہ سے ملاحظہ فرمائیے یہ مفہوم یہ مواد اس شعر کا کہ اپنا اعجاز اگر رنگ میں دکھاتے شبیر کیا ہوتا سنے سرو بھائی اپنا اعجاز اگر ظلم میں دکھاتے شبیر ڈوب جاتا یہ جہاں اتنا بڑا تھا
خوب ده اپنا داس اگر رن میں دکھاتے شبیر ڈوب جاتا یہ جہاں اتنا پرستاؤ پانی ڈوب جاتا یہ جہاں اتنا پرستاؤ پانی اور روضہ عباس کا ہے چشمے اعجاز وفا ثانی مثال سنیں گے شعرا کے اندر سے بندے روضہ عباس کا ہے چشمے اعجاز وفا یہ جگہ وہ ہے جہاں بھرتے ہیں دریا یہ جگہ وہ ہے جہاں بھرتے ہیں دریا پانی ملاد فرمائے کہ جنگ یہ پانی سنا ضرور بھائی بھائی نیر مجید صاحب سنیے گا بھیا دعا دیجئے بھائی کو یہ شعر سنیے جنگ صفین کی جتنی تھیں صفیں ڈوب گئیں سلیم سٹھنے گے جنگ صفین کی جتنی تھیں صفیں ڈوب گئیں ذوالفقار اسد حق کا جو برسا پہلے ذوالفقار اسد حق کا جو برساؤ پانی بس آخری شعر سنیں بھیا زمین سے سنبھال کر کہ پانی تو بھائی نذیر صاحب سنیں پانی تو حضرت شبیر کو درکار نہ تھا ورنہ خود شمر کے خنجر سے ابلتا ابلتا پانی یہ جگہ وہ ہے جہاں بھرتے ہیں